बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आज इमरान खान को एक और जीत मिली है और पीडीएम को एक और शिकस्त हुई है। पीडीएम की कोशिश ये थी कि इमरान खान को जो तोशाखाना में नाअहल करार दिया गया था और उनकी नाअहली के बाद उन्होंने जो 7 हलकों में इलेक्शन लड़ा था उसका फैसला रोक लिया गया था और बहस ये हो रही थी, उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन रोक लिया गया था और बहस ये हो रही थी कि इमरान खान जो है वो इलेक्शन लड़ सकते थे कि नहीं लड़ सकते थे। हालांकि आपको याद होगा कि उस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने जब ये मामला आया था तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये ऑब्जर्वेशन दी थी। उन्होंने कहा कि ये 63 की डिस्क्वालिफिकेशन थी, ये सिर्फ एक टर्म के लिए थी जिसमें वो एमएनए थे, सिर्फ उसमें वो नाअहल हुए हैं और उससे पहले ही वो इस्तीफा दे चुके थे और अगला इलेक्शन वो लड़ सकते हैं। तो जब ये इलेक्शन हो रहे थे अक्टूबर में, तो उससे एक दिन पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि कल का इलेक्शन तो वो लड़ सकते हैं और फिर इलेक्शन लड़ा, लेकिन उसको कॉन्ट्रोवर्शियल बनाने के लिए फिर उसका रिजल्ट रोक लिया गया था। और आज इलेक्शन कमीशन ने यह फैसला सुनाया है और इमरान खान को तमाम 7 हलकों में कामयाब करार दे दिया गया है। इससे एक तो जो इसकी बुनियाद थी वो ये थी, आज के इमरान खान ने जो इंतखाबी अखराजात हैं उसकी तफसीलात जमा नहीं कराई गई थी, इसलिए रोका गया था। और जब इंतखाबी तफसीलात जमा करा दी हैं तो आज उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी हो गया है। इससे 2 चीज़ें इस्टेब्लिश हुई। एक तो ये इस्टेब्लिश हुआ कि इमरान खान की वो जो नाअहली थी वो किस्सा पारीना बन चुकी है, उसका अब से कोई ताल्लुक या मुस्तकबिल से कोई ताल्लुक नहीं रहा। वो जो उनकी ज़बरदस्ती 63 के तहत, आर्टिकल 63 के तहत नाअहली की गई थी, डिस्क्वालिफिकेशन की गई थी, वो ख़त्म हो चुकी है और वो अगला इलेक्शन लड़ चुके हैं। दूसरा इससे फ़ायदा ये हुआ है कि ये भी अंदाज़ा हो गया कि इमरान खान जो हैं वो पार्टी चेयरमैन ही रहेंगे। उसकी वजह यह है कि अगर वो डिस्क्वालीफाई नहीं हुए या अब वो अहल हो गए हैं तो अब उनको पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने का तो फिर सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ये जो केस चल रहा है कि इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाया जाए, तो वो भी जो है वो उसमें भी ताकत नहीं रहेगी, क्योंकि इमरान खान के बारे में अब ये तो पता चल गया है कि वो इलेक्शन लड़ने के अहल हैं और इस वक्त वो फिर 7 सीटों से एमएनए हैं। इसका मतलब ये हुआ अगर वो चाहें तो 1 सीट रखें और बाकी 6 सीटें छोड़ दें और उन 6 सीटों पर दोबारा उन 35 सीटों के साथ इलेक्शन होगा जिस पर ज़िमनी इलेक्शन होना है, अगर होना है तो। वैसे तो हालात तेजी से बढ़ रहे हैं जनरल इलेक्शन की तरफ, लेकिन अगर जनरल इलेक्शन की तरफ नहीं जा रहा तो ज़िमनी इलेक्शन तो बहरहाल होने ही है। तो 35 और 6 ये 41 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन दोबारा होगा कौमी असेंबली के। तो ये तो एक तो मामला ही है और 41 सीटों पर इमरान खान जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। पहले ही इमरान खान 11-12 सीटों पर जीत कर एक आलमी रिकॉर्ड कायम कर चुके हैं। तो अब देखिए कि ये इलेक्शन होते हैं और इमरान खान बाकी 41 सीटों पर इलेक्शन लड़ते हैं और अगर इमरान खान सारे की सातों की सातों सीटों पर रिजाइन कर देते हैं, यानी कहते हैं मैं एक भी नहीं रखना चाहता, तो फिर 42 सीटों पर इलेक्शन होते हैं और 42 सीटों पर अगर इलेक्शन होते हैं तो इमरान खान उसमें से कितनी जीतते हैं। तो बहरहाल उनके मौक़िफ़ की ये जीत तो हो गई और जो पीडीएम की ख्वाहिश थी कि इमरान खान की जीत का नोटिफिकेशन ना जारी हो और उसकी वजह से ये मामला लटका रहे कि वो तो इलेक्शन ही नहीं लड़ सकते थे, वो तो नाअहल थे, ये पीडीएम को अपने इस मौक़िफ़ में शिकस्त हो गई है। और अब ये पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने का मामला ये भी साबित हो गया है कि इमरान खान का पार्टी चेयरमैनशिप से हटना और नवाज शरीफ का पार्टी सदारत से हटना ये दोनों अलग अलग मामला हैं, क्योंकि नवाज शरीफ की डिस्क्वालिफिकेशन 62(1)(f) के तहत हुई है और 62(1)(f) ताहयात नाअहली जो है उसमें होती है। लेकिन ये जो डिस्क्वालिफिकेशन थी ये 63 के तहत हुई थी, ये इलेक्शन कमीशन ने की थी और ये सिर्फ एक टर्म के लिए थी जिस सीट पर वो मुंतखब हुए थे। अगरचे बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि इसमें भी नहीं हो सकती थी, लेकिन बहरहाल चले हुआ और वैसे ही वो सीट छोड़ चुके थे, इमरान खान ने तो वैसे ही रिजाइन कर दिया था, तो ये कहा कि ये किस्सा भी खत्म हो गया। एक दूसरा मामला बहुत ही अहम है। आपने देखा कि पिछले 1 साल में इमरान खान को तोशाखाना पर बहुत ज़्यादा रगेदने की कोशिश की गई और घड़ी चोर और ना जाने क्या कुछ कहा गया। बावजूद इसके कि मैं कई बार ये कह चुका हूँ कि इमरान खान को जो है वो तोशाखाना वाले मामले से ख़ुद को साफ रखना चाहिए था, लेकिन इसके बावजूद आईनी और कानूनी तौर पर उन्होंने कुछ गलत नहीं किया। अखलाकी तौर पर भले किया हो या वो ना करते तो ज़्यादा अखलाकी बुलंदी पर होते, लेकिन आईनी और कानूनी तौर पर कुछ गलत नहीं था। यही वजह है कि उसमें इमरान खान के खिलाफ कोई जो है वो अभी तक कुछ साबित नहीं हो सका। लेकिन अदालत में जब ये मामला गया है, एक दरखास्त गुजार अदालत लाहौर हाई कोर्ट के पास लेकर गए हैं कि जी तोशाखाना की तफसीलात दी जाएं, तो अदालत ने ये तफसीलात जो हैं वो हुकूमत से मांगी हैं। अब आपने देखा होगा, गौर किया होगा कि काफ़ी अरसे से तोशाखाना हुकूमत का मौजू ही नहीं रहा। ना वो घड़ी चोरी की बात करते हैं, ना तोशाखाना की बात कर रहे हैं, ना इमरान खान से कहते हैं कि जी बताओ कहाँ कौन कौन से तहफ़ लिए, क्योंकि मामला अब यह आ गया है कि हुकूमत ही से पूछा जा रहा है कि आप बताएं, तफसीलात दें कि किसने कितने तहफ़ लिए। अब चूंकि यहाँ सिर्फ एक घड़ी का मामला था जिस पर सियासत हो रही थी, और अगर ये तहफ़ सामने आ गए तो फिर पता चलेगा कि किस किसने BMWs ली, किसने गाड़ियाँ उड़ाई, किसने कौन कौन से तोहफे लिए और कौन छोटे से छोटा तोहफा भी ले गया।
اس وجہ سے یہ تحائف ہی نہیں دیے جا رہے۔ اب آج جو سماعت ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں وہ بڑی دلچسپ ہے، اور اس میں 2-3 آرگومنٹ جو ہیں جسٹس عاصم حفیظ صاحب کے وہ بڑے ہی امپورٹنٹ ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ دیکھیں، ایک تو عدالت نے وفاقی حکومت کے وکیل کو توشہ خانہ کے ریکارڈ کے ساتھ بیان حلفی جمع کرانے کی ہدایت کی ہے، اور کہا ہے کہ جی آپ توشہ خانہ کا ریکارڈ دیں، ساتھ بیان حلفی دیں، اور کہا ہے کہ توشہ خانہ کے جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں ان کا بیان حلفی دیں کہ یہ کیسے یہ تحائف خفیہ ہیں۔ یعنی حکومت نے یہ موقف اختیار کر لیا تھا، یہ خفیہ ہیں جی، ان کی تفصیلات نہیں دی جا سکتی۔ یعنی جس معاملے میں عمران خان کو سیاسی طور پر گید رہے تھے، اس میں اب یہ پیغام عدالت کو لکھ کر بھیجا ہے کہ یہ خفیہ معلومات ہیں توشہ خانہ کی، یہ نہیں دی جا سکتی۔ تو اب عدالت نے کہا ہے کہ جو توشہ خانہ کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے ان کا بیان حلفی دیں اگلی تاریخ پہ، اور کہا ہے کہ بتائیں کہ یہ تحائف کیسے خفیہ ہیں۔ پھر جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے کہا کہ اگر عدالت مطمئن ہوئی کہ واقعی یہ تحائف خفیہ ہونے چاہیے تو پھر عدالت اس کو پبلک کرنے کا حکم نہیں دے گی۔ جسٹس عاصم صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ نے جواب میں لکھا کہ توشہ خانہ کے تحائف منظر عام پر آنے سے میڈیا ہائپ بن جاتی ہے، کیا صرف یہ وجہ ہے کہ توشہ خانہ کے تحائف خفیہ رکھے جائیں؟ تو یہ جج صاحب نے کہا ہے کہ کیا یہ وجہ ہے کہ میڈیا ہائپ بن جاتی ہے، اس وجہ سے آپ چاہتے ہیں کہ، یعنی یہ ریٹن جواب ہے جو عدالت میں حکومت نے جواب جمع کرایا، اس میں یہ جملہ لکھا ہوا ہے کہ جی اس لیے جمع نہیں ہو سکتے کیونکہ پھر اس پہ میڈیا ہائپ بن جاتی ہے۔ تو بھائی میڈیا ہائپ کیوں نہ بنے؟ اگر آپ نے کوئی غیر قانونی قدم اٹھایا ہے تو میڈیا ہائپ تو بنے گی، اور اگر کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا تو پھر آپ کو ڈر کس بات کا ہے؟ تو جج صاحب نے کہا کہ کیا صرف یہ وجہ ہے، میڈیا ہائپ کی وجہ سے آپ کہتے ہیں کہ یہ پبلک نہ کیے جائیں؟ اور انہوں نے کہا کہ اس میں ملکی سلامتی اور بین الاقوامی تعلقات کہاں سے آ گئے؟ اور پھر سب سے اہم ریمارکس جو انہوں نے دیے ہیں، انہوں نے کہا کہ اگر آپ اس کو خفیہ رکھتے ہیں، مثال کے طور پہ انہوں نے کہا کہ اگر ایک BMW کی گاڑی کا تحفہ آتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کے بدلے LNG کا ٹھیکہ دیں تو پھر کیا ہوگا؟ یعنی اگر تو آپ اس طرح خفیہ تحائف رکھتے ہیں تو پھر خفیہ رکھ کے لوگوں سے باہر ڈیلیں کرتے رہیں اور ان کو oblige کرتے رہیں تو پھر کیا ہوگا؟ اگر کوئی کہے کہ جی گاڑی لے لو ہم سے اور LNG کا ٹھیکہ دے دو، تو یہ بڑا ویلڈ کویسچن جو ہے وہ جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے اٹھایا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب حکومت جو ہے وہ واقعی مشکل میں پڑ گئی ہے کہ یہ جو منترا تھا کہ جی اس سے تعلقات متاثر ہو جائیں گے اور یہ خفیہ ہیں اور یہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے، تو اب پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو پہلے تو صرف ایک گھڑی پہ سیاست کر رہے تھے نا، اب نہ جانے کیا کیا گیا ہے توشہ خانہ سے جس کے ڈر سے یہ اس کو پبلک نہیں کرنا چاہتے۔ تو اب عدالت جو ہے وہ اصرار کر رہی ہے کہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ لکھ کر دیں کہ اس میں کیا خفیہ ہے اور یہ کیوں خفیہ ہے اور اس کی وجہ کیا ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ اگر مطمئن ہوئے تو نہیں کریں گے پبلک، لیکن ورنہ یہ تحائف پبلک کرنے پڑیں گے۔ تو اب اگر اگلے الیکشن سے پہلے یہ تحائف کی تفصیل آ گئی کہ جی نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب اور انہوں نے کتنی گاڑیاں، گھڑی کو تو چھوڑیں نا، گھڑی تو چھوٹی چیز رہ جائے گی، پھر گاڑیاں اور ہیرے اور منگوٹھیاں اور نہ جانے کیا کیا نکلے گا، تو اس ڈر سے اس کو پبلک ہی نہیں کرنا چاہتے۔ اور آپ سوچیں کہ یہی وجہ ہے کہ اس موضوع پر بات ہی کرنا بند کر دی ہے۔ اب نہ مریم اورنگزیب پریس کانفرنس کر رہی ہیں، نہ تارڑ کر رہے ہیں، کوئی توشہ خانہ کی بات ہی نہیں کر رہا، یہاں تک کہ عمران خان کی گھڑی کی بھی بات نہیں کر رہا، موضوع ہی ختم ہو گیا یہ، کیونکہ اب بات آ گئی ہے اپنے اوپر۔ تو یہ ہے صورتحال۔ آج ہم روز اپنی ملکی معیشت کا رونا روتے ہیں، روز معیشت کا رونا روتے ہیں، لیکن آج کابینہ کا سائز اور بڑا ہو گیا ہے اور فہد ہارون صاحب کو معاون خصوصی بنا دیا گیا ہے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ معاون خصوصی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کا سٹیٹس ویسے وزیر مملکت کے برابر ہے، لیکن کئیوں کو وزیر کا بھی سٹیٹس ملا ہے، بھارت پروٹوکول ملتا ہے، پاکستان پریویلیجز ملتے ہیں جو کہ ایک وزیر کو ملتے ہیں، تو ملک کے خزانے پر اس سے بوجھ پڑتا ہے۔ لیکن کیا فرق پڑتا ہے جی، کسی کے باپ کا پیسہ تھوڑی جا رہا ہے اس میں، یہ عوام کا پیسہ جا رہا ہے۔ ملک خدا نہ خواستہ دیوالیہ ہونے کا اگر خدشہ ہے تو ہے، اگر پیسے ختم ہو گئے ہیں تو ہو گئے ہیں، اگر LCs نہیں کھل رہی، ڈالرز نہیں ہیں تو نہیں ہیں، لیکن کیبنٹ کا سائز جو ہے وہ کم نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ 95 پہ کیوں نہ پہنچ جائے اور چاہے وہ سینچری کیوں نہ کراس کر جائے، چاہے سارے کے سارے وزیر کیوں نہ لگانے پڑ جائیں، تو اس پر کمپرومائز سے سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ یہ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔